अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ड्रामा सीरीज़ इश्क व तख्त की तैयारियां अब तेज़ी से अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो रही हैं और आप अपनी स्क्रीन पर जो मनाज़र देख रहे हैं वो इसी बड़े तारीखी मंसूबे के लिए तैयार किए जाने वाले शानदार सेट की झलकियाँ हैं। महल्लात और दीवारों की तामीर से लेकर अदाकारों की रीडिंग रिहर्सल तक बहुत फिल्मों की प्रोडक्शन टीम इस मंसूबे को बड़े पैमाने पर स्क्रीन पर लाने के लिए दिन रात मसरूफ़ है। इन मनाज़र से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरीज़ इश्क व तख्त के लिए किस कदर वसी और शानदार सेट तामीर किया जा रहा है। और सिर्फ सेट ही नहीं बल्कि इस ड्रामे की रीडिंग रिहर्सल भी मुकम्मल हो चुकी है, जिसमें मजमूई तौर पर 30 से ज़्यादा अदाकार शरीक हुए। लेकिन आखिर ये अदाकार कौन है और कौन सा अदाकार किस तारीखी या ड्रामाई किरदार में नजर आएगा, जानिए आज की इस वीडियो में। नंबर 1, एंद्रियास के किरदार में तुर्की के अदाकार हलील इब्राहिम जिहान नजर आएंगे। हलील इब्राहिम जिहान की पैदाइश 1982 को हुई, जबकि उनकी उम्र 43 साल है। उनकी कौमियत तुर्क और मजहब इस्लाम है। हलील इब्राहिम जिहान जैसे तजुर्बाकार और बासलाहियत अदाकार से एंड्रियास के किरदार के हवाले से नाज़रीन के तवक्कुआत यकीनन बहुत ज़्यादा हैं। कोल्ड शुरहान में फ्लाविस के किरदार में शुक्र जल्दीर ने जिस तरह अपनी अदाकारी से एक मजबूत असर कायम किया था, इसी तरह हलील इब्राहिम जिहान भी एंद्रियास के किरदार में अपनी अलग शनाख्त बनाने की सलाहियत रखते हैं। अगर ड्रामे में एंद्रियास को एक मरकज़ी मुखालिफ के तौर पर पेश किया गया तो मुमकिन है कि यह किरदार हलील इब्राहिम जिहान के कैरियर के उन किरदारों में शामिल हो जाएगा जो नाज़रीन को एक लंबे अरसे तक याद रहें। इश्क व तख्त में एंद्रियास एक गैर मुस्लिम किरदार के तौर पर सामने आएगा। दस्तयाबशुदा मालूमात के मुताबिक ये किरदार ड्रामे की कहानी में शहजादी दस्तीना और सुल्तान अलाउद्दीन के हुकूमत के गिर्द बनने वाली सियासी और जज्बाती कशमकश का हिस्सा होगा। इस किरदार की तारीखी शहज़ियत के बारे में फ़िलहाल कोई वाज़ेह और मुस्नद तारीखी वाला सामने नहीं आया, इसलिए फ़िलहाल इसे हकीकी तारीखी शहज़ियत करार देना दुरुस्त नहीं होगा। नंबर 2, उम्मेहान खातून। सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात की वालदा उम्मेहान खातून के किरदार में आयशा बेंगोल नजर आएंगी। आयशा बेंगोल की पैदाइश 16 जनवरी 1975 को हुई, जबकि इनकी उम्र 51 साल है। आयशा बेंगोल ने इससे पहले भी तुर्की के बहुत से मारूफ ड्रामों में काम किया है और इनका शुमार तुर्की के तजुर्बाकार अदाकारों में होता है। उम्मेहान खातून सल्जुकी सुल्तान गियासुद्दीन के हुस्र अव्वल की अहलिया और सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात की वालदा थीं। इनके नाम से अस्की शहर के सईदी गाजी में एक मदरसा और मज़ार भी मंसूब है। तारीखी मालूमात के मुताबिक इनका इंतकाल कोनिया में हुआ और इनकी वसीयत के मुताबिक इन्हें सईदी गाजी में ही दफन किया गया। नंबर 3, खुनकार खातून। खुनकार खातून के किरदार में अदिल जनीर नजर आएंगी। अदिल जनीर की पैदाइश 13 अक्टूबर 1983 को हुई, जबकि इस वक्त उनकी उम्र 42 साल है। इनकी कौमियत तुर्क और मजहब इस्लाम है। उनकी इससे पहले तारीखी ड्रामों में अदाकारी देखते हुए इनके इस किरदार से भी तवक्कुआत काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। अदिल जनीर इससे पहले कोसम सुल्तान जैसे तारीखी ड्रामे में अपनी अदाकारी का जोहर दिखा चुकी हैं, इसलिए दौरे सल्जूक के इस नए किरदार में भी इनकी शहजियत और अंदाज़ अदाकारी ख़ास तौर पर देखने के काबिल होगा। अब ये देखना बाकी है कि खुनकार खातून का किरदार कहानी में किस कदर अहमियत हासिल करता है और अदिल जनीर इस किरदार को नाज़रीन के लिए किस हद तक यादगार बना सकती हैं। नंबर 4, नूर जहां खातून। दोस्तों, नूर जहां खातून के किरदार में तुर्की की एक मरूफ अदाकारा जेरन बेंदरलियोगलू नजर आएंगी। जेरन बेंदरलियोगलू की पैदाइश 1 अक्टूबर 1983 को हुई। इनकी उम्र 42 साल है। इनकी कौमियत तुर्क और मजहब इस्लाम है। जेरन बेंदरलियोगलू भी इससे पहले अशरफ रोया जैसे तुर्की का मरूफ ड्रामों में काम कर चुकी हैं, लेकिन इस दफ़ा वो इस तारीखी ड्रामे में अलाउद्दीन के कुबात की सौतेली बहन का किरदार अदा करेंगी, जो कि कहानी में एक बावकार और एक बाअसर खातून होगी। नूर जहां को रियासत में एक खास एहतराम हासिल होगा, इसलिए जेरन बेंदरलियोगलू की अदाकारी इस किरदार को किसी हद तक मजबूत और यादगार बना सकती है। नंबर 5, अमीर कारा अरसलान। अमीर कारा अरसलान के किरदार में एमरा अल्तन तोपराक नजर आएंगे। एमरा अल्तन तोपराक की पैदाइश 6 अगस्त 1991 को हुई। इनकी उम्र 34 साल है। इनकी कौमियत तुर्क और मजहब इस्लाम है। अमीर कारा अरसलान के किरदार के लिए आकिना कनूज़ू की तरह उन्होंने भी अपने बाल बढ़ाए हैं ताकि किरदार के हुलिये के मुताबिक खुद को डाल सकें। एमरा अल्तन तोपराक की पिछली अदाकारी को देखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि वो अमीर कारा अरसलान के किरदार में भी अपनी एक अलग शनाख्त कायम कर सकते हैं, लेकिन अब ये देखना बाकी है कि कहानी में ये किरदार किस मुकाम पर खड़ा होगा। नंबर 6, सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात। सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात के तारीखी किरदार में तुर्की के मरूफ अदाकार आकिना कनूज़ू नजर आएंगे। आकिना कनूज़ू की पैदाइश 22 सितंबर 1990 को हुई, जबकि इस वक्त उनकी उम्र 36 साल है। उनकी कौमियत तुर्क और मजहब इस्लाम है।
आकिन आकिनोग्लू इससे पहले भी बहुत से तारीखी ड्रामों में काम कर चुके हैं, जैसे कि कोसिम सुल्तान और पाया तख्त अब्दुल हमीद। सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात अवल का शुमार सलाजक़ा रूम के अजीम तरीन सुल्तानों में होता है। उन्होंने 1220 से लेकर 1237 सदी ईस्वी तक हुकूमत की और उनके दौर में सल्तनत सियासी, अस्करी और मुआशी एतबार से अपने अरूज पर पहुंची। उनके दौर अहद में अलाइया, कैसरिया, सेवास और कोनिया जैसे मराकज़ की अहमियत बढ़ी, जबकि बहरा रूम के साहिल पर भी सल्जूकी ताकत मज़ीद मजबूत हुई। उनकी हुकूमत को अनातोलिया की सल्जूकी तारीख का सुनहरी दौर भी कहा जाता है। नंबर 7, मलिक जलालुद्दीन कैफरेदोन। मलिक जलालुद्दीन कैफरेदोन का किरदार तुर्की के एक मशहूर अदाकार फरीद काया अदा करेंगे। फरीद काया की पैदाइश 24 फरवरी 1984 को हुई, जबकि उनकी उम्र 42 साल है। इनकी कौमियत तुर्क और मज़हब इस्लाम है। वो पहले अल्परस्लान बयूक सल्जुकलू और कोसिम सुल्तान समेत कई तारीखी प्रोजेक्ट्स में काम कर चुके हैं, लेकिन इस दफ़ा वो एक ऐसे तारीखी किरदार में नजर आएंगे जो कि खुद सुल्तान गियासुद्दीन के खुसरो अव्वल के बेटे सुल्तान अज़ाज़ुद्दीन के काउस अव्वल और सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात अव्वल के भाई थे। मलिक कैफरेदोन को कोयलू हुसार का मलिक बनाया गया था और अपने भाई इज़ाज़ुद्दीन के काउस के इंतकाल के बाद वो भी सलाजक़ा रूम के तख्त के लिए मुमकिन दावेदारों में शामिल थे, लेकिन बिलाहर तख्त अलाउद्दीन के कुबात के हिस्से में आया। नंबर 8, शहज़ादी दस्तीना। शहज़ादी दस्तीना के किरदार में बोस्नियाई अदाकारा मर्जिम शिलियाक नजर आएंगी। मर्जिम शिलियाक की कौमियत बोस्नियाई है और इनके ख़ानदान का पस मंज़र इस्लामी है, लेकिन दस्तीना का किरदार इसलिए भी अहमियत रखता है कि ये महज एक तहलीकी किरदार नहीं, बल्कि सलाजक़ा रूम की एक मरूफ शख्सियत हुनाद हतून से मंसूब किया जाने वाला किरदार है। तारीखी रवायत के मुताबिक दस्तीना अलाइया यानी कि मौजूदा इलानिया के हाकिम किरफात की बेटी थी और सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात ने इलाइया फतह करने के बाद इनसे शादी कर ली थी। नंबर 9, शीरीं आगा। शीरीं आगा के किरदार में हाकान एके नजर आएंगे। हाकान एके 1985 में इस्तांबुल में पैदा हुए और मुजाद काज़िन आर्ट सेंटर के शोबा थिएटर से तालीम हासिल की। इनकी कौमियत तुर्क और मज़हब इस्लाम है। इनके किरदार के बारे में फ़िलहाल तफसीली मालूमात सामने नहीं आई, ताहम तारीखी ड्रामों के हमारे अपने ज़ाती मुशाहिदे और तजज़िये की बुनियाद पर हमें लगता है कि हाकान एके महल के बावर्ची या फिर मुतबह से वाबस्ता किसी ऐसे ही किरदार में नजर आ सकते हैं। नंबर 10, मलिका हुमा खातून। मलिका हुमा खातून के किरदार में सीमे बारलास नजर आएंगी। सीमे बारलास की पैदाइश 7 मई 1999 को हुई, जबकि उनकी उम्र 27 साल है। उनकी कौमियत तुर्क और मज़हब इस्लाम है। मैं ज़ाती तौर पर सीमे बारलास के एक ड्रामे को देख चुका हूँ, लेकिन इनकी अदाकारी मुझे उस वक्त कुछ खास मुतासिर नहीं कर सकी थी। ताहम उम्मीद है कि वक्त के साथ साथ इनकी अदाकारी में बेहतरी और पुख्तगी आई होगी और इश्क व तख्त में वो मलिका खातून के किरदार के साथ खुद को पहले से बेहतर अंदाज में पेश करेंगी। अगर आप सीमे बारलास की अदाकारी देखना चाहते हैं तो इनका एक पुराना तुर्क ड्रामा दिल के आंसू उर्दू 1 पर उर्दू डबिंग के साथ नशर किया जा रहा है, जिसे देखकर आप खुद इनकी अदाकारी के बारे में राय कायम कर सकते हैं। ड्रामे में मलिका खातून को सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात के चचा शहजादा तुगरुल की बेटी के तौर पर पेश किया जाएगा, जिसके बायस वो सल्जूकी शाही ख़ानदान से बराह रास्त ताल्लुक़ रखने वाली एक अहम खातून होंगी। ताहम तारीखी रिकॉर्ड में इनके किरदार के बारे में मलिका आदिल या फिर गाजिया खातून नामी एक अलग शख्सियत का भी जिक्र मिलता है, जो कि अयूबी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी और अलाउद्दीन के कुबात की अहलिया थी। इसलिए ड्रामे में मलिका खातून का किरदार किस तारीखी रवायत से मुताबिकत रखेगा, ये देखना ज़रूरी होगा। नंबर 11, अयाबा। अयाबा के किरदार में जिम बेइंदर नजर आएंगे। जिम बेइंदर की पैदाइश 1 जनवरी 1965 को हुई, जबकि उनकी उम्र 61 साल है। इनकी कौमियत तुर्क और मज़हब इस्लाम है। इससे पहले भी वो मेरा सुल्तान और कुरसियतवी शुरा जैसे तारीखी ड्रामों में काम कर चुके हैं। तारीखी तौर पर सैफुद्दीन अयाबा अनातोलिया के एक सल्जूकी दरबार के एक बादशाह अमीर, फौजी कमांडर और अलाउद्दीन के कुबात के तालिकियों में शामिल थे। जब अलाउद्दीन के कुबात अपने भाई सुल्तान अज़ाज़ुद्दीन के काउस अव्वल के इंतकाल के बाद अभी कैद में ही थे, तो अयाबा इन अहम अमीरों में शामिल थे जिन्होंने न सिर्फ इन्हें तख्त पर बैठाने का फैसला किया, बल्कि इन्हें कैद से निकालकर सल्तनत के मरकज़ तक पहुँचाने की जिम्मेदारियाँ भी अयाबा ने ही निभाई थी। लेकिन अलाउद्दीन के कुबात के सुल्तान बनने के बाद इन दोनों के ताल्लुकात ज़्यादा से ज़्यादा खुशगवार नहीं रहे कि कुबात को अयाबा समेत बाज़ अमीरों की बढ़ती हुई ताकत और वफादारी पर शक हुआ और बिलाहर 1223 को अयाबा को भी दूसरे बासर अमीरों के साथ कत्ल कर दिया गया। यूँ अयाबा वो शख्सियत बने जिन्होंने अलाउद्दीन के कुबात को तख्त तक पहुँचाने में अहम किरदार अदा किया
لیکن بعد میں خود اسی سلطان کے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچے۔ نمبر 12 ریتا۔ ریتا کے کردار میں ای جے یوکسل نظر آئیں گی۔ ای جے یوکسل کی پیدائش 6 اکتوبر 1997 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 28 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ وہ بچپن میں میرا سلطان جیسے تاریخی ڈرامے میں کام کر چکی ہیں، جبکہ یارگی اور عشق 101 جیسے بین الاقوامی پروجیکٹس میں بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں۔ ریتا شہزادی دستینہ کی ذاتی خادمہ، قریبی ساتھی اور رازدار کے طور پر ان کے ساتھ رہیں گی۔ ان کا نام اور شہزادی دستینہ کے ساتھ ان کی قربت دیکھتے ہوئے امکان ہے کہ انہیں شہزادی کے غیر مسلم ماحول سے وابستہ ایک مسیحی خاتون کے طور پر پیش کیا جائے۔ وہ دستینہ کی ذاتی زندگی میں بھی ان کے قریب رہیں گی اور محل کے کئی اہم معاملات کی رازدار بھی ہو سکتی ہیں۔ نمبر 13 یلبوگان۔ یلبوگان کے کردار میں خلیل ابراہیم تمیز اوغلو نظر آئیں گے۔ خلیل ابراہیم تمیز اوغلو 1994 کو پیدا ہوئے اور اس وقت ان کی عمر 32 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ ناظرین انہیں قرش عثمان میں منگول کماندار کاراج لاسن کے کردار سے خاص طور پر جانتے ہوں گے۔ اس کے علاوہ وہ حی سلطان اور محمد فاضل السلطانی جیسے تاریخی ڈراموں کا بھی حصہ رہ چکے ہیں، جہاں انہوں نے مارٹن کا کردار ادا کیا تھا، لیکن اب وہ عشق و تخت میں سلطان علاؤدین کے قبات کے قابل اعتماد الپ یلبوگان کے کردار میں نظر آئیں گے۔ نمبر 14 مہری شاہ خاتون۔ مہری شاہ خاتون کے کردار میں مہر پولاد نظر آئیں گی۔ مہر پولاد 20 دسمبر 1990 کو استنبول میں پیدا ہوئی تھیں اور اس وقت ان کی عمر 35 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ ان کی مہری شاہ خاتون کے طور پر کہانی میں ایک دلچسپ پہلو دلربا کا الفا کے ساتھ ان کی سخت کشمکش بھی ہوگی۔ حرم کے انتظام و اختیار میں ان دونوں کے درمیان ہونے والی یہ رساکشی کہانی میں محل کی سیاست، طاقت کے توازن اور حرم کے اندرونی اختلافات کو مزید نمایاں کرے گی۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ مہری شاہ خاتون اور دلربا کا الفا کے درمیان یہ ٹکراؤ کہانی کے واقعات کا رخ کس طرف موڑتا ہے۔ نمبر 15 کرفاد۔ کرفاد کے کردار میں مراد سرزلی نظر آئیں گے۔ مراد سرزلی کی پیدائش 3 اکتوبر 1969 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 56 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ ڈرامے کی کہانی کے مطابق کرفاد شہزادی دسینہ کے والد اور کالو نوروس کے حاکم تھے، جو آج کے اعلانیہ کے علاقے میں واقع تھا۔ وہ ایک مسیحی حکمران تھے اور اسی قلعہ بند شہر کی نگرانی کرتے تھے جسے سلطان علاؤدین کے قبات نے 1221 میں فتح کر لیا تھا۔ کرفاد نے سلطان کو کالو نوروس سپرد کیا، جس کے بعد سلطان نے اس شہر کا نام علیہ رکھا اور کرفاد کو اتقاء کے طور پر اک شہر اور چند دوسرے دیہات عطا کیے۔ بعد ازاں کرفاد کی بیٹی کا نکاح سلطان علاؤدین کے قبات سے ہوا اور یہی خاتون تاریخی طور پر خناد یعنی کہ ماہ پیری خاتون کے نام سے معروف ہوئیں۔ نمبر 16 چاولاک۔ چاولاک کے کردار میں اوزگے امر یلدرم نظر آئیں گے۔ اوزگر امر یلدرم کی تاریخ پیدائش 26 اکتوبر 1983 ہے اور اس وقت ان کی عمر 42 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ نمبر 17 دلربا خاتون۔ دلربا خاتون کے کردار میں سیلن گنج نظر آئیں گی۔ سیلن گنج کی پیدائش 26 جون 1994 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 32 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ دلربا خاتون محل کے حرم سے وابستہ ایک بااثر کالفا کے طور پر نظر آئیں گی، جو کہ حرم میں موجود خادماؤں کی نگرانی کے ساتھ ساتھ روزمرہ کے اہم معاملات بھی سنبھالیں گی۔ حرم کے انتظام و انصرام میں ان کے مضبوط اثر و رسوخ کے باعث مہری شاہ خاتون کے ساتھ ان کی کشمکش حرم کے اندرونی معاملات اور طاقت کی رساکشی کو مزید دلچسپ بنا سکتی ہے۔ نمبر 18 تھورا۔ تھورا کے کردار میں احمد کیاکسین نظر آئیں گے۔ احمد کیاکسین کی پیدائش 27 ستمبر 1988 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 37 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ جہاں تک تھورا کے کردار کی بات ہے تو احمد کیاکسین ایک وائکنگ جنگجو کے کردار میں نظر آئیں گے، جو کہ انڈریاس کے انتہائی قابل اعتماد ساتھی اور اس کے بائیں بازو کے طور پر کہانی میں ایک اہم مقام رکھے گا۔ تھورا انڈریاس کے فیصلوں اور اس کے منصوبوں میں اس کے شانہ بشانہ نظر آئے گا اور اپنے جنگی تجربے اور وفاداری کے ذریعے انڈریاس کی طاقت کو مزید مضبوط کرے گا۔ لیکن ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ احمد کیاکسین اس سے پہلے بھی آکین اکنوزو کے ساتھ ترکی کے ایک معروف ڈرامے ہرجائی میں اکٹھے کام کر چکے ہیں، جہاں آکین اکنوزو نے میران اسلان جبکہ احمد کیاکسین نے ہارون باقر جیوگلو کا کردار ادا کیا تھا۔ اور اب یہ دونوں اداکار ایک دفعہ پھر عشق و تخت میں ایک ہی پروجیکٹ کا حصہ بنے ہیں، لیکن اس بار مختلف کرداروں اور تاریخی ماحول میں۔ نمبر 19 سوکمن۔ سوکمن کے کردار میں مجاہد تمزل نظر آئیں گے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ مجاہد تمزل کو ہم اس سے پہلے بھی قیام عثمان اور قیام اورخان جیسے تاریخی پروجیکٹس میں دیکھ چکے ہیں۔ اگر سچ کہیں تو ان دونوں ڈراموں میں انہیں اسکرین ٹائم کچھ زیادہ نصیب نہیں ہوا۔
کبھی 2-3 اقساط گزرنے کے بعد ایک آدھ مرتبہ مسکراتے ہوئے دکھائی دیتے تھے اور کبھی صرف ان کی شکل دکھا کر کام چلا لیا جاتا تھا۔ شاید مجاہد تمزل نے اچھے بچوں کی طرح خاموشی سے یہ سب برداشت کیا، کوئی فرمائش نہیں کی، اور یہی وجہ ہے کہ محمد بزدار نے انہیں ایک دفعہ پھر ایک نئی تاریخی سیریز عشق و تخت میں بھی شامل کر لیا ہے۔ لیکن اس مرتبہ دیکھنا یہ ہے کہ سومکان کے کردار میں انہیں صرف شکل دکھانے تک محدود رکھا جاتا ہے یا پھر واقعی بولنے اور اپنی اداکاری دکھانے کا موقع بھی ملتا ہے۔ نمبر 20، اراکیل۔ اراکیل کے کردار میں گوکسل کایہان نظر آئیں گے۔ گوکسل کایہان کی پیدائش 3 اکتوبر 1995 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 30 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ اراکیل شہزادی دستینہ کے بھائی ہوں گے اور اپنی بہن کے ساتھ جڑی کہانی میں ایک اہم مقام رکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ شہزادی دستینہ کے گرد بننے والے حالات اور سیاسی کشمکش میں ان کی موجودگی کہانی کو ایک نیا رخ دے سکتی ہے۔ خاص طور پر اپنی بہن کے ساتھ ان کا تعلق اس کردار کو مزید دلچسپ بنا سکتا ہے، کیونکہ اراکیل صرف شاہی خاندان کے فرد نہیں بلکہ دستینہ کی کہانی کے ایک اہم حصے کے طور پر بھی سامنے آئیں گے۔ نمبر 21، ایاس۔ ایاس کے کردار میں اوغلو جان اور رحمان اوسلو نظر آئیں گے۔ اوغلو جان اور رحمان اوسلو کی تاریخ پیدائش 17 جنوری 1987 ہے، جبکہ اس وقت ان کی عمر 39 سال ہے۔ ایاس کا نام اس دور کی سلجوقی تاریخ کے ایک معروف امیر السیدین ایاز کی یاد دلاتا ہے، جو کہ سلطان علاؤدین کے قبات کے عہد کے بہت اہم ریاستی اہلکاروں میں شمار ہوتے تھے۔ اگر ڈرامے میں اسی طرح ایاز اور ان کی شہزادیت کو پیش کیا جاتا ہے تو پھر اوغلو جان اور رحمان اوسلو کا کردار سلطنت کے سیاسی اور فوجی معاملات میں خاصی اہمیت رکھ سکتا ہے، لیکن فی الحال یہ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ نمبر 22، مبارز۔ مبارز کے کردار میں بلند کل تیکن نظر آئیں گے۔ بلند کل تیکن کی پیدائش 1996 میں ہوئی، جبکہ ان کی عمر 30 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ تاریخی پس منظر میں یہ کردار امیر مبارز الدین ارمغن شاہ سے جڑا ہوا معلوم ہوتا ہے، جو کہ سلاجقہ روم کے باثر امیروں میں شمار ہوتے تھے۔ بعد میں وہ اتابک، استاد الدار اور سباشی جیسے اہم مناصب تک پہنچے اور سلطنت کے مشکل ترین حالات میں سلطان کے قابل اعتماد امیروں میں شامل رہے۔ مبارز الدین ارمغن شاہ کی زندگی کا سب سے اہم پہلو عماسیہ میں بغاوت کو کچلنے کے لیے وہ سلجوقی لشکر کے ساتھ میدان میں اترے، باغیوں کے خلاف بھرپور کارروائی کی، لیکن آخر اسی بغاوت کے دوران 13ویں صدی کی 5ویں دہائی میں اپنی جان دے دی۔ نمبر 23، بہاؤالدین۔ بہاؤالدین کے کردار میں تیمور الکی باش نظر آئیں گے۔ تیمور الکی باش کی پیدائش 6 جون 1977 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 49 سال ہے۔ وہ سیفدہ کرسن کنا زندہ اور بہت سے دیگر تاریخی پروجیکٹس میں کام کر چکے ہیں۔ اگر یہ کردار تاریخی طور پر بہاؤالدین قتلوکجا کی شہریت سے جڑا ہے تو پھر یہ کہانی میں ایک نہایت بااثر اور ایک اہم سلجوقی امیر کے طور پر سامنے آ سکتے ہیں۔ نمبر 24، کیوون۔ کیوون کے کردار میں علی جان البیرک نظر آئیں گے۔ علی جان البیرک کی پیدائش 2 اپریل 1987 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 39 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ نمبر 25، زین الدین۔ زین الدین کے کردار میں اوزر ارسلان نظر آئیں گے۔ اوزر ارسلان کی پیدائش 28 اپریل 1983 کو ہوئی، جبکہ ان کی عمر 43 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ تاریخی طور پر زین الدین بشارے سلطان علاؤدین کے قبات کے عہد کے ایک بااثر سلجوقی امیر تھے، جو کہ امیر احور، چاشنی گیر اور سباشی جیسے اہم مناصب پر فائز رہے اور نیگدے کے انتظام و اقتدار سے وابستہ رہے۔ 1223 میں انہی کے حکم سے نیگدے میں مسجد بنائی گئی، جو بعد میں علاؤدین مسجد کے نام سے مشہور ہوئی۔ اگر ڈرامے میں زین الدین بھی یہی تاریخی شہریت ہیں تو پھر یہ کردار سلطنت کے انتظامی اور سیاسی معاملات میں خاصا اہم مقام رکھتا ہوگا۔ تاہم فی الحال یہ واضح طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ ڈرامے میں پیش کیا جانے والا زین الدین یہی تاریخی زین الدین بشارے ہیں یا پھر کوئی اور شہریت۔ نمبر 26، آرتوکوش۔ آرتوکوش کے کردار میں ارمان شبان نظر آئیں گے۔ ارمان شبان کی پیدائش 22 مئی 1983 کو اسکوپیا میں ہوئی، جبکہ ان کی عمر 43 سال ہے۔ ان کی قومیت ترک اور مذہب اسلام ہے۔ وہ اس سے پہلے میرا سلطان جیسے تاریخی ڈرامے میں کام کر چکے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ترکی کی عوام انہیں دیگر غیر تاریخی ڈراموں سے بھی جانتے ہیں۔ آرتوکوش کے نام کے ساتھ سلجوقی تاریخ میں 2 اہم شہزادیاں سامنے آتی ہیں۔ پہلی شہزادیت مبارز الدین آرتوکوش ہیں، جو کہ سلطان غیاث الدین کے خسرو اول، اعزاز الدین کے قوس اول اور سلطان علاؤدین کے قبات اول کے ادوار کے ایک بااثر سلجوقی امیر تھے۔ وہ اسپارتا اور انطالیہ کے علاقوں کے سباشی اور والی رہے اور علاؤدین کے قبات کے دور میں بحیرہ روم کے ساحلی علاقوں کی فتوحات یعنی کہ آج کی الانیہ کی فتح میں بھی انہوں نے نمایاں کردار ادا کیا۔ دوسری شہزادیت نور الدین آرتوکوش ہیں،
جو کہ ہرپوت کے آرتکی حکمران تھے، لیکن اسی سال سلطان علاؤدین کے قبات نے انہیں ملعون کر دیا، جس کے ساتھ ہرپوت میں آرتکی حکمرانی کا اختتام ہوا۔ اب ڈرامے میں آرتکوش کے نام سے جو کردار دکھایا جائے گا وہ ان دونوں تاریخی شخصیات میں سے کون سا ہے، اس بارے میں فی الحال حتمی طور پر کچھ کہنا مشکل ہے۔ نمبر 27، کومنینوس۔ کومنینوس کے کردار میں اوزان ایحان نظر آئیں گے۔ اوزان ایحان کی قومیت ترک ہے اور مذہب اسلام۔ اس کے علاوہ ATV کی آفیشل ریڈنگ ریہرسل کی فہرست میں الائزہ یلدز سمیت مزید 2 سے 3 اداکاروں کے نام بھی شامل ہیں، تاہم ان کے بارے میں فی الحال معلومات محدود ہیں۔ تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی اور انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گا آپ کو ایسے ہی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔